अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है। सुबह का टाइम है बॉस, बस ऐसे ही एक दो लफ्ज़ बहुत अरसे से ना ज़हन में चुभ रहे थे। मैंने सोचा आप लोगों से भी शेयर किया जाए, शायद आप कुछ बेहतर वजाहत दे सकें उनकी। बचपन से ही स्कूलों में हम उर्दू में, इंग्लिश में हमें एप्लीकेशन लिखनी सिखाई जाती है, दरख्वास्त छुट्टी की, बीमारी की, ये वो। और उसके बाद जब हम प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो हमें ज़रूरत पेश आती है, कभी बिजली का कनेक्शन लगवाना हो या आपको किसी भी सरकारी महकमे में कोई काम हो, तो आपने कोई भी काम करवाना है तो आपको साइल करार दिया जाता है। और जब आप अपनी दरख्वास्त लिखते हैं तो नीचे आप खुद को कम तरीन करार देते हैं। आप कम होंगे, या मतलब हम जो भी लोग किसी से कोई दरख्वास्त करते हैं, चलो कम तर कर लिया जाए, यार कम तरीन कर दिया गया। ये फ़लसफ़ा कहाँ से हमारे मतलब उन अरबाब बस्तो कुशाद के ज़हन में आया जिन्होंने हमारे लिए स्कूल बनाए और हमें इस तालीम पे लगाया। ज़ाहिर है हमारे सब कॉन्टिनेंट की बात की जाए तो वो अंग्रेज़ थे। अब भाई वो मालिक थे, उन्होंने हमें फ़तह किया था। वो तो हमसे जो भी अल्फाज कहलवा सकते थे। उनके जाने के बाद भी हमें आखिर ये ख्याल क्यों नहीं आया कि हम खुद ही अपनी थोड़ी बहुत इज्जत कर लें। आखिर हम सब एक दूसरे को ही दरख्वास्त देते हैं ना, जो दरख्वास्त लेने वाले हैं वो भी हम में से हैं अब तो, और हम खुद ही दरख्वास्त देने वाले हैं। लेकिन इन अल्फाज का जो इस्तेमाल है वो एक बहुत ही मगलूब नफ्सियात की तरफ इशारा करता है। एक तजर्बा तो जो हमें हो गया, बहुत से लोगों को हुआ होगा कि जब कोई भी बंदा एक जगह तब्दील करता है, दूसरी जगह जाता है, तो उस वक्त वो अल्फाज और अशिया के तकाबल करने के काबिल होता है। हमें भी ये वहाँ यूएई में हम रहे हैं तो बड़ी दरख्वास्तें हमने दी हैं वहाँ पे, बस किसी भी दरख्वास्त के आखिर में हमें खुद को कम तरीन नहीं लिखना पड़ा, हालांकि हम वहाँ कमतर ही थे मगर उन्होंने हमें इसका एहसास नहीं दिलाया और हमें साइल भी नहीं लिखना पड़ा कभी। आप यकीन करें, आप थाने जाते हैं और वहाँ पर आपको कस्टमर डेस्क डील करता है। आपको जो पर्ची दी जाती है उस पे कस्टमर नंबर होता है। आपको वो बिल्कुल वहाँ साइल नहीं करार देते। और सच्ची बात है, मुझे तो वहाँ अदालत से भी एक दो बार नोटिस आए। 16-17 साल हम रहे, बहुत काम किए और बहुत इशू भी बनते हैं, मगर अदालत का नोटिस होने के बावजूद पढ़कर ना दिल खुश हो जाता था, क्योंकि वो शुरू ही यहाँ से करते थे, अल सैयद अब्दुर्रज़ाक आबद सन ऑफ मोहम्मद अमीन। अब यहाँ आप किसी को सैयद कह दें, किसी मेरे जैसे अराई को या किसी जट को या किसी राजपूत को या किसी भी जो हम कास्ट हमारी सो कॉल्ड हैं यहाँ पर, तो भाईजान फतवा कहीं नहीं गया, वो लगा ही लगा आप पर। लेकिन वो तो बगैर पूछे और बगैर सोचे हमको अल सैयद करार दे देते थे। अभी भी जो लोग वहाँ रह रहे हैं वो ये बात जानते होंगे, मेरी बात की तायीद करेंगे। आखिर यहाँ पर हम खुद को थोड़ी सी इज्जत अब क्यों नहीं दे लेते? अंग्रेज़ चला गया और अब हम आज़ाद हैं, चलो कहने की हद तक ही सही, तो ये बात भी तो कहने सुनने में ही आती है ना। क्या कोई वो लोग जो दरखास्तें वसूल करते हैं
وہ اتنا حوصلہ دکھائیں گے کہ وہ یہ بات درخواستوں کا پیٹرن تبدیل کر دیں اور لوگوں کی عزت نفس کو بحال کرنے کی کوشش کی جائے. کسی بھی سرکاری دفتر میں ہم جاتے ہیں تو ہماری نفسیات میں شامل ہو چکا ہے کہ باہر سے ہی ہمارے منہ پہ ایک مسکینی سی آ جاتی ہے اور ہم نے جس بھی بندے کے سامنے جا کر بات کرنی ہے تو بہت ایک التجائیہ انداز میں ہم نے بات کرنی ہے. اور جو بندہ سیٹ پہ آگے بیٹھا ہے بھلے وہ گھر سے جس حالت میں بھی آیا ہے مگر سیٹ پر بیٹھ کر وہ واقعی خود کو ایک سپیریئر چیز سمجھ رہا ہوتا ہے. یہ رویے سوچے جانے چاہیے، ان پر کچھ کام ہونا چاہیے اور قوم کی عزت نفس کو بحال کیا جانا چاہیے. ہو سکتا ہے میری یہ بات آج کے گمبھیر حالات میں اور پرفتن دور میں یہ کوئی اتنے معنی نہ رکھتی ہو، مگر بہرحال یہ ایک بات ہے. سیلف ریسپیکٹ کا مظاہرہ پاکستان میں بھی کئی جگہ پر ایک فرق میں نے محسوس کیا. پرانی بات ہے، مجھے پشاور جانے کا اتفاق ہوا. پشاور کہہ لیں، بلکہ پشاور سے بھی آگے میں دیر ایک ڈسٹرکٹ ہے، قاضی حسین احمد مرحوم جماعت اسلامی والے وہاں کے تھے، شاید سراج الحق بھی وہیں کے تھے. میں نے ایک فرق جو تب محسوس کیا نا، پنجاب میں بھی ہم نے بسوں میں بڑا سفر کیا بچپن سے لے کر. جب آپ کا سٹاپ آتا ہے جس سواری کے اترنے کا، کنڈکٹر آواز لگاتا ہے، سواری 1 کلومیٹر پہلے ہی اس کو سیٹ سے کھڑا کر لیتے ہیں. وہ اپنا سامان پکڑ کر بس کے رکنے تک اس کو 100 جھٹکے لگتے ہیں، بس کی بریک لگتی ہے اور بھی دھکم پیل ہوتی ہے، اور کنڈکٹر بس کھڑی نہیں ہونے دیتا. وہ آپ کو نیچے دھکا دے دیتا ہے یا آپ کا سامان نیچے اتار دیتا ہے. آپ کو تقریباً چلتی ہوئی بس میں، یہ میں اپنے دیہاتوں کی قسموں کی بات کر رہا ہوں جس دور میں ہم، تو یہ سین ہوتا تھا. مگر انہی دنوں میں جب KPK میں گیا، وہ صوبہ سرحد تھا تب، تو وہاں بھی کنڈکٹر نے آواز لگائی، کوئی سواری اپنی سیٹ سے کھڑی نہیں ہوئی، بس کھڑی ہو گئی. بس کے رکنے کے بعد آرام سے 1-2 بندے اپنی سیٹوں سے اٹھے اور بڑے ہی اطمینان سے وہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے بس سے نیچے اترے. کسی نے بھی ان کو نہیں کہا کہ بھائی جلدی کر، اور ان کے تسلی سے اتر جانے کے بعد کنڈکٹر نے ڈرائیور کو اشارہ کیا کہ جی چلو. یہ ایک فرق میں نے محسوس کیا تھا، کیونکہ شاید KPK اس طرح سے غلام نہیں رہا جس طرح سے پنجاب غلام رہا ہے. میرا انالیسز یہ کسی اور معنوں میں نہ لیا جائے، مگر عزت نفس کا ایک جو احساس ہے وہ بڑا قیمتی اثاثہ ہے انسان کا. ہمیں چاہیے کہ آہستہ آہستہ ہم یہ اپنے آنے والی نسلوں کو واپس کریں، جو ہم سے چھین لیا گیا تھا اور ہم نے واپس لینے کی کوشش بھی نہیں کی. دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ.